शाम इदरीस का सब्र था या बहुत सारी माँओं की दुआएँ, ठीक है? मैं लाखों नहीं कहूँगी लेकिन कई माएँ ऐसी हैं जो झोलियाँ उठा-उठा कर दुआएँ करती होगी कि या अल्लाह इस नासूर से हमारी नस्लों को बचा ले, इस कैंसर जैसे मूज़ी मर्ज़ से हमारे नस्लों को बचा ले। और अल्लाह ने शायद उन माँओं की दुआएँ सुनी हैं, मुझे नहीं पता, या फिर शाम इदरीस का सब्र है जो अल्लाह को पसंद आ गया। जी, बात करेंगे आज डकी और शाम इदरीस की। शाम इदरीस की वीडियो पर आज 1 मिलियन व्यूज़ कंप्लीट हो चुके हैं जी, और उन्होंने जो अभी लास्ट वीडियो अपलोड की अपने चैनल पर, जिसमें उन्होंने 7 साल पुरानी बातें शेयर की। और वहीं दूसरी तरफ डकी साहब की वीडियो, जिसकी मतलब कि चंद घंटों के बाद ही उस वीडियो पे 1 मिलियन व्यूज़ आ जाते थे, लेकिन आज 23 घंटे गुजरने के बाद भी अभी तक उसकी वीडियो 1 मिलियन कंप्लीट नहीं कर पाई। तो इस पे बात करते हैं। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और चैनल को सब्सक्राइब करना है। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। मुझे नहीं पता जी, ये शाम इदरीस का सब्र था जो 7 साल उसने, मतलब 7 साल पहले जो उसके साथ हुआ था, मुझे नहीं लगता कि वो एक भी दिन वो चीज़ें भुला पाया होगा। ठीक है, मुझे नहीं लगता। मैं फैमिली व्लॉगिंग को, ठीक है, मैं बिल्कुल भी खुद भी पसंद नहीं करती। फैमिली व्लॉगिंग अगर देखा जाए तो उतनी बुरी है नहीं जितनी बुरी हमारे पाकिस्तानी यूट्यूबर्स ने बना दी है। फैमिली व्लॉगिंग में ज़रूरी नहीं होता कि आप अपनी माँ को दिखाएँ, बहन को दिखाएँ या बीवी को दिखाएँ। फैमिली व्लॉगिंग में और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि अगर आप ख़वातीन को दिखाए बगैर भी अपना एक फैमिली जो कंटेंट है वो बना सकते हैं। लेकिन इन लोगों ने, हमारे यूट्यूबर्स ने, जो मतलब चंद यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने फैमिली कंटेंट के नाम पर जो चैनल बनाए हैं, और उस उनके ऊपर हमें दिखाया क्या जाता है, कहने को वो फैमिली व्लॉगिंग है लेकिन दिखाया हमें क्या जाता है, प्रैंक्स, झूठ, स्क्रिप्ट, कहानियाँ बनाकर, लूट मार, झूठ, चोरी चकारी, हिब्बत, चुगलियाँ, और मतलब कि वल्गर लैंग्वेज, गाली गलौज, आप वो ये सब कुछ फैमिली व्लॉगिंग में नहीं आता। फैमिली व्लॉगिंग में आपकी रूटीन होती है, ठीक है? आप अपनी डेली की रूटीन शेयर करते हो। अपनी फैमिली के साथ आप किस तरह टाइम स्पेंड कर रहे हो, आपकी क्या मसरूफियात हैं, वो होती हैं। और उसमें ज़रूरी नहीं होता कि आप अपनी घर की ख़वातीन को भी कैमरे में लाएँ। ये हो गया जी। अब ये चंद लोग हैं जो कहते हैं कि हम फैमिली व्लॉगर हैं। हमें तो नहीं लगता कि ये फैमिली व्लॉगर हैं। फैमिली व्लॉगर्स में तो ये चीज़ें नहीं आती कि आप महँगे-महँगे जो हैं अपनी बीवी को गिफ्ट्स दें, अपनी बीवी को नाश्ता दिखाएँ, अपनी बीवी के साथ झूमते दिखाएँ, बीवी को वॉशरूम कैसे करवाना है वो दिखाएँ, नहाना कैसे है वो दिखाएँ। आप लोगों की शादी हुई है, अपना सजा-सजाया रूम दिखाएँ, फिर रात को अपने कमरों के दरवाज़े बंद हो रहे हैं वो दिखाएँ, सुबह आप उठ के शावर लेके आए हैं वो दिखाएँ। इसको फैमिली व्लॉगिंग कौन कहता है? ठीक है? फिर प्रैंक्स के नाम पे मर्दों की दाढ़ियाँ काटी जाएँ, औरतों के बाल काटे जाएँ, औरतों को शॉपिंग मॉल्स में नचाया जाए, ठीक है? इसको कौन फैमिली व्लॉगिंग व्लॉग्स कहता है? प्रैंक्स के नाम पे लोगों के घर की बेलें बजवाई जाएँ, ठीक है? चोरी सिखाई जाए, शराब को प्रमोट किया जाए, प्रैंक्स के नाम पे शराब को प्रमोट किया जाए, मतलब दूसरी शादियों को प्रमोट किया जाए। दूसरी शादी तो इस्लाम में गुनाह नहीं है, लेकिन वो उस मतलब उसको रंग कुछ और दिया जाता है। मतलब कि डेटिंग, गर्लफ्रेंड, अचानक से शादी कर ली, ताल्लुकात बनाए हुए थे, ठीक है? एकदम से दूसरी बीवी लेके आ गया। ये इसको फैमिली व्लॉगिंग कहते हैं? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अगर हम एज़ ए पाकिस्तानी, एज़ ए मुस्लिम, अगर हम फैमिली व्लॉगिंग मतलब हमारी जो फैमिली की रूटीन अगर हम शेयर करते, तो शायद इस यूट्यूब के ज़रिए हम अपने पाकिस्तान का नाम जो है वो दुनिया भर में अपने एक अच्छा इमेज बना सकते थे, ठीक है? एज़ ए मुस्लिम पाकिस्तान का भी इमेज अच्छा बना सकते थे और इस्लाम का भी। लेकिन अफ़सोस के साथ कहना पड़ता है कि हमने ना सिर्फ़ अपने मुल्क की क्या कहते हैं, नाम को पूरी दुनिया में बदनाम किया, बल्कि इस्लाम को भी हमने, इस्लाम का असल जो चेहरा है उसको भी हमने बिगाड़ के रख दिया। तो ये इस अफ़सोस इस बात का होता है। फैमिली व्लॉगिंग हमें ये नहीं कहती कि बेटी जो है वो बाप से पूछे, मैं सिगरेट पी सकती हूँ, मैं ड्रिंक कर सकती हूँ, मैं बॉयफ्रेंड रख सकती हूँ, मैं नाइट स्टे बाय कर सकती हूँ। ये इसको फैमिली व्लॉगिंग नहीं कहते, ठीक है? ये कुछ और है। ये तो हमारे मुआशरे में चीज़ें हैं ही नहीं। इस्लाम की तो मैं चलो बात ही नहीं करती ना, इस्लाम में तो मना है, ये मुआशरे में ही नहीं है, हमारी तहज़ीब में ही नहीं है। तो ये चीज़ें, इस चीज़ को ये फैमिली का कंटेंट का नाम देते हैं, ठीक है? अब मैं क्या कहूँ, फिर बैठ के ये लोग रोते हैं कि भई हमारी बेटियाँ पैदा हुई थी तो लोगों ने हमें ताने दिए थे और आज यही बेटियाँ हैं, इनके पीछे लोग दीवाने हैं। तो ये आप लोगों के लिए काबिल फ़ख्र बात है। क्या आपने, बेटियाँ आपको अल्लाह ने दी थी, ठीक है? लोगों ने बातें बनाई थी तो वो लोग गुनहगार हुए, लोगों को सज़ा अल्लाह ताला देगा। इसका मतलब ये नहीं कि लोगों को दिखाने के लिए आप अपनी बेटियों को कहें कि ये लो बेटी कैमरा हो, इस पे नाचो, इस कैमरे में अपना नाच रिकॉर्ड करो, ठीक है? और शराब को प्रमोट करो, ख़ुदकुशी करके दिखाओ, कुछ भी पी लो, बॉयफ्रेंड रखो, नाइट स्टे बाय करो, कुछ भी करो, लेकिन तुमने एक अपना नाम बनाना है सोशल मीडिया पे और तुमने पैसा कमाना है ताकि तुम लोगों को मैं ये बता सकूं कि अगर मेरी बेटियां पैदा हुई थी तो देख लो आज वो करोड़ों में कमा रही हैं, तो हो सकता है कि मेरे बेटे पैदा होते तो इतना ना कमा पाते जितने मेरी बेटियां कमा रही हैं। इसको फैमिली व्लॉगिंग नहीं कहते। और इसको इस चीज़ पे रो के लोगों को
لوگوں کی سمپتیاں جو آپ لے رہے ہیں بیٹھ کے کہ بھئی ہماری بیٹیاں ہوئی تھیں تو لوگوں نے ہمیں تانے دیے تھے، یہ کوئی مطلب وہ بنتا نہیں ہے ریزن. آپ اس چیز پہ کوئی ذمہ البری نہیں ہو سکتے یہ مطلب گھٹیا قسم کی سٹوری سنا کے. ٹھیک ہے، تو یہ بات ہے. اب جی شام جی اس کے ساتھ 7 سال پہلے جو ہوا سب کو پتہ ہے، میں بار بار نہیں دہراؤں گی. اب اس بندے نے ایک ایک دن سوچا ہوگا کہ میرا جو میرے ساتھ ہوا یہ دنیا کو کیسے پتہ چلے گا، کیونکہ اس کی چیخو پکار تو اس ٹائم کسی نے نہیں سنی تھی نا، جو اس کے ساتھ اس کی بیوی کے ساتھ ہوا تھا. لیکن وہ دل میں روزانہ دعا تو کرتا ہوگا کہ یا اللہ تو میرا سچ سامنے لے آ. میں اس ٹائم غلطی پر نہیں تھا، لوگوں کو پتہ نہیں چل رہا، لیکن وہ چاہتا تھا کہ کہیں نہ کہیں لوگوں کو پتہ چلے کہ میرے ساتھ جس بندے نے میرا کیریئر تباہ کیا، مجھے روسٹ کیا، مجھے مطلب کہ ایکسپوز آپ کریں، ایکسپوز کریں. اگر وہ فیملی کنٹینٹ غلط بنا رہے ہیں اس پہ آپ بات کریں، ہم بھی کر رہے ہیں، لیکن اس حد تک نہیں کہ بھئی آپ اس لالچ میں اس حد تک بڑھ جائیں کہ اس کو آپ اس لیے روسٹ کر رہے ہو کہ اس کی بالکل جو ہے وہ عزت کی دھجیاں اڑا دو، اس کو لوگ اس سے نفرت کرنے لگیں، اس کو لوگ دیکھیں ہی نہ، اس کو آپ اس پہ حملہ کروائیں، اس کی بیوی کو تھپڑ مروائیں. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اب وہ کام جو اس نے کیے آپ نے وہ سارے کیے، ہر کوئی کہہ رہا ہے آپ نے کیے. پڑوسی ملک بھی اب تو کر رہا ہے ڈکی صاحب پہ کہ سارے کام تو ڈکی نے، بلکہ اس سے بھی زیادہ اس کی تو پھر بھی کوئی لمٹ تھی. اس کی وائف پھر بھی کچھ حجاب کرتی تھی، کچھ ان کی پھر اس نے پھر بھی کچھ ایک حدود مقرر کی ہوئی تھی کہ بھئی اس سے آگے ہم نے نہیں جانا. یہاں پر تو کوئی لمٹ ہی نہیں ہے نا، یہاں پر تو کوئی لمٹ ہے ہی نہیں. مطلب یہ 2-4 یوٹیوبر ویوز لینے کے لیے مطلب ہر وہ کام کرنے کو تیار ہیں. اللہ معاف کرے، استغفر اللہ. جو مطلب کہ ہمارا مذہب تو کیا، میں نے جیسے کہا ہمارا کلچر اجازت نہیں دیتا ہے. ہر وہ کام انہوں نے کیا ہے، اور اب کچھ رہ نہیں گیا. جب کچھ بھی نہیں رہ گیا نا، کچھ بھی نہیں رہ گیا تو انہوں نے اپنے بزنس سٹارٹ کر لیے. ان کو پتہ ہے کہ ہم نے جتنا عوام کو بدھو بنانا تھا بنا لیا، اب اس سے زیادہ کچھ رہ نہیں گیا. اس سے زیادہ اب وہی رہ گیا ہے کہ بھئی بیڈ رومز کے اندر کیا ہو رہا ہے، باقی سب کچھ دکھا دیا ان لوگوں نے. ٹھیک ہے، اب اس حد تک شاید یہ نہیں جانا چاہتے، تو انہوں نے اب اپنے بزنس جو ہیں وہ سٹارٹ کر دیے ہیں، اپنا ادھر ادھر ہاتھ پاؤں مارنا شروع کر دیے ہیں. جیسے کہ کورس، ڈکی نے کورس جو ایک بھئی کورس خرید لیں، وہ ایک 5,000 کی فیس دے کے امیزون کر لیں، یہ کر لیں، وہ کر لیں، یوٹیوبر بن جائیں، ٹک ٹاکر بن جائیں. تو یہ چیزیں اس نے سٹارٹ کر دی ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ پیسہ تو کمانا ہے نا، ان کی کوئی حدود نہیں ہے، لمٹ نہیں ہے. ان کا پیٹ شاید قبر کی مٹی ہی بھرے گی. دنیا کے سارا پیسہ بھی ان کی جھولیوں میں ڈال دو تو ان کی ہرس جو ہے وہ ختم نہیں ہوگی. تو جی شکر الحمدللہ، ماؤں کی دعائیں رنگ لے آئی ہیں جن کے بچے برباد ہوئے، ان ماؤں کی دعائیں رنگ لے آئی جن کی بیٹیوں کے گھر برباد ہوئے. ٹھیک ہے، اور شام ادریس کی دعائیں رنگ لے آئی ہوں، یا جو بھی ہے اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن آج مجھے بڑی خوشی ہوئی، ڈکی صاحب کا 1 ملین نہیں ہوا تھا اس گھنٹے کے بعد بھی، اور شام ادریس کا 1 ملین ہو گیا، اور اس پہ 16,000 لوگوں نے جو ویڈیو دیکھی اس میں صرف یہی کامنٹس تھے کہ ہم شرمندہ ہیں. اس ٹائم ہم ڈکی کے ساتھ کھڑے تھے، ہم شرمندہ ہیں. آج ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. کاش اس وقت ہم اپنے دماغ سے سوچتے. اور اسی طرح ایک ویڈیو میرے سامنے آئی ایک بچے کی جس نے کہا کہ کاش میں اس وقت ڈکی کے کہنے پہ آ کے شام ادریس اور اس کی بیوی پہ جو کچھ ہوا تھا اس میں میں بھی شامل تھا، میں نہ کرتا، میں اپنے دماغ سے سوچتا. کاش، لیکن میں چھوٹا تھا، میں میچور تھا، مجھے سمجھ نہیں تھی. لیکن آج میں اپنے کیے پر شرمندہ ہوں. تو اس طرح انہوں نے ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کے جو کہتے ہیں نا دماغ اپنے قابو میں کیے ہوئے ہیں. چھوٹے بچوں کو سمجھ نہیں ہوتی، وہ جیسے موویز دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، لڑائی جھگڑا، او شغل میلہ، مطلب ان کے لیے یہ بھی ایک اس طرح کے ہی ہیں یوٹیوبر کہ وہ یہ ڈکی نے یہ کر دیا، وہ یہ رجب نے یہ کر دیا، اس طرح اس طرح. اور یہ صرف ویوز کے لیے مطلب گندے سے گندہ کانٹینٹ لے کے آتے ہیں. لیکن یہ چیز بھول جاتے ہیں کہ بھئی ہمیں دیکھنے والے امیچور بچے ہیں، بچہ پارٹی ہے، چھوٹے ذہن ہیں، ان کے ذہنوں کو ہم کس طرح متاثر کر رہے ہیں. اور اس سے بھی زیادہ افسوس ہوتا ہے مجھے ایسے ماں باپ پر جو اپنے سامنے ان کے بچے اس طرح کرتے ہیں، مطلب اس طرح کی ویڈیوز بناتے ہیں، لوگوں کے مطلب دوسرے بچوں کی ہی کیا کہتے ہیں نا تباہ و بربادی کا سبب بنتے ہیں. لیکن ان کو اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے بچے تو کما رہے ہیں نا، اچھی بات ہے بھئی، لوگ سمجھدار ہیں نا، دکھائیں نا اپنے بچوں کو، کیوں دکھاتے ہیں؟ تو وہ ان ماں باپ کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی، وہ صرف یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ منتھلی ملینز میں کما رہا ہے. تو یہ ہے جی حقیقت ان کی. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے، کبھی کلیت نہیں. اللہ حافظ.